अस्सलाम वालेकुम जनाब। तीन मौज़ूआत पर बात करनी है। एक तो वेनेज़ुएला, जेनज़ी और गवर्नमेंट ऑफ पंजाब पाकिस्तान के अंदर क्या कर रही है, और पूरी दुनिया जो है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब को क्यों देख रही है, पूरी दुनिया। तो कहाँ से बात शुरू करें जी? आपकी मर्ज़ी है, जहाँ से कहेंगे वहाँ से शुरू कर देंगे। बस आपसे दरख्वास्त यही है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट ज़रूर करें। बेल आइकन दबाएं या ना दबाएं, आपकी अपनी मर्ज़ी है। तो जेनजी से शुरू कर लेते हैं और मुख्तसरन करेंगे कोशिश। देखें, जेनजी जो है एक जो नई नस्ल है 1995 से लेके और बाद की आप कह लें जो यंग्स में आ जाते हैं, तो वो उनका एक ख़ास हिस्सा जिसने बदज़बानी की वो इस वक्त में बदनाम होना शुरू हुआ है। अदरवाइज़ ये जेनजी जुनसी है पूरी दुनिया के अंदर इनकलाबी सोच के हामिल लोगों की एक नई नस्ल जो है वो है। लेकिन जब उसके एक ख़ास हिस्से ने बहुत ज़्यादा, यानी कि 500 कुत्ता हो, उनमें से 20 कुत्ते शोर मचाना शुरू कर दें तो सारे कुत्तों पे इल्ज़ाम लग जाता है कि ये सारे गड़बड़ करते हैं। हालांकि जंगल के पूरे सिस्टम को जो है ना साफ़ सफाई के लिहाज से या गिद्ध संभालता है या कुत्ता संभालता है, या कुत्ते की नस्लें जो दीगर हैं वो संभालती हैं, साफ़ सफाई रखते हैं, हर बुरी चीज़ को जो है ना ये साफ़ करके रख देते हैं। ये इनका एक सिस्टम होता है, ये इनकी ड्यूटी होती है। लेकिन जब बिला वजह भौंकने पर आ जाते हैं 20-30 कुत्ते, तो वो 500 के 500 जो है ना बदनाम होना शुरू हो जाते हैं। जेनजी इस वक्त में इसी चीज़ का शिकार हुई है। कन्ना ते लुप्पियाँ, वैसे तो लुप्पी मेरे पास भी है लेकिन, और हाथ में मोबाइल, और ये कुछ नहीं कर सकते, ऐसा नहीं है। लेकिन क्योंकि बदनाम हुए हैं तो अब मैंने कहा कि इसकी वजाहत करूं कि ये सिर्फ जेनजी जो है वो हिस्सा बदनाम हो रहा है, उसको सेपरेट करना होगा। कि जो किसी की बात नहीं सुनते, जो तारीख को नहीं जानते, जो मामलात को नहीं समझते, जो समझते हैं कि जो अक्ल कुल हैं वो हम ही हैं और जैसे हम चाह रहे हैं वैसे ही होगा। हालांकि बहुत दूर अंदेशी की ज़रूरत होती है, उसमें तजर्बे की ज़रूरत होती है। दुनिया में जो नई नस्ल है उसको तो इख्तियार ही नहीं दिया जाता। बेशतर ममालिक ऐसे हैं कि 40 साल की उम्र तक तो उनको बड़े ओहदों पे फायज ही नहीं किया जाता। छोटे दे दिए जाते हैं, वजारतें दे दी जाती हैं और मामलात हो जाते हैं, लेकिन उनको जो है बड़े जगहों पे बड़े जो उनके ओहदे होते हैं उनको नहीं दिया जाता। गवर्नर हो गया, वज़ीर आला का हो गया, वज़ीर आज़म का हो गया, ये नहीं दिए जाते। इसी तरीके से जो सेक्टरीज वगैरह हैं उनके अंदर जो ग्रेडिंग होती है उसके अंदर बहुत सारे मामलात होते हैं। काबिलियत, उम्र, सब चीज़ों को जो है ना किया जाता है। तो ये जो जेनजी के ऊपर इस वक्त में गालियाँ पड़ रही हैं ना, तो मुख्तसरन ये कि ये उस गंदी नस्ल को पड़ रही हैं जो कि अपने आप को समझते हैं हम अकले कुल है। मुख्तलिफ तरीक़ों से उनको लितर पढ़ रहे हैं, पढ़ना शुरू हुए हैं, और जो कि बहुत ज़रूरी हैं। लेकिन अगर आप कह लें कि जो 80-90% है जेनजी जो बड़े एनर्जेटिक हैं और काम को संभालते हैं, हकीकत पसंद हैं, यानी कि हाथ से भी लिखते हैं और कंप्यूटर से टाइप भी कर लेते हैं और हर मामलात के अंदर खड़े हो जाते हैं, मेहनत करना जानते हैं, वो काबिल एहतराम है उनकी अपनी जगह पे। अब आ जाते हैं जनाब वेनेजुएलिया वेनेजुएला। तो कल मुझे एक जूनियर है बहुत, तो वो मजदूरी के लिए यहाँ पर आए हुए हैं, तो कहने लगे वो परवेज साहब वो वेनेजुएलिया का ਜਿਹੜਾ सदर है ਉਹਨੂੰ भी लैके ਬੁੱਢੀ ਨੂੰ भी ਉਹਦੀ ਲੈ गए। मैं कहा यार की मतलब है कि, तो पता तो था मुझे, मेरा हंसी निकलने लगी लेकिन मैंने रोक ली। कहते यार ए बुढ़ी ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਨੇ ਐ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਹੈ, ਬੁੱਢਾ ਆਦਮੀ ਹੈ ਤੇ ਬੁੱਢੀ ਉਹਦੀ ਵੀ ਬੁੱਢੀ ਹੈ ਤੇ ਇੰਜ ਹੈ। ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹੁਣ ਕਾਲਾ ਚਿੱਟਾ ਕੀਤਾ ਹੋਣਾ, ਹੁਣ ਫੜੇਗੇ। ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਨਹੀਂ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਤੇਲ ਦਾ ਮਸਲਾ। मैं कहा यार पूरा तो तू सियासतदान है, ठीक है, हर चीज़ को तू समझता है। तो ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਮਾਰ ਕੱਟ ਦੇ, ਉਹਨੂੰ ਨਾਲ क्यों ਲੈ गए। मैं कहा यार वो इल्ज़ाम लगाएंगे, उस पर मुकदमा चलाएंगे, उसके हवाले से जो ना बातें करेंगे, फिर ही तो कब्ज़ा उनका रहेगा। अब ये थिएटर नहीं लगाएंगे तो फिर दुनिया तो जो ना वो कहेगी कि यार ये चिट्टा ही कब्ज़ा हो गया। तो बहरहाल वो मेरे से बहुत ज़्यादा समझदार था जेंजी की, ठीक है। तो ये हो गया वेनेजुएला का, तेल के ऊपर कब्ज़ा किया है और ज़ोर ज़बरदस्ती की है। इसके भयानक नतज आएंगे। उसकी वजह ये है कि जो जेंजी है ना ये चुप नहीं बैठती,
یہ بات پازیٹیو جو ہے، جو کتوں کی طرح بھونکتے ہیں، کانوں پہ لپیاں، ہاتھ میں موبائل، عملی طور پہ کچھ نہیں، اور ہر جو الزام ہے اپنے بڑوں کو یا کرنے والوں کو دے دیتے ہیں، تم نے یوں ٹھیک نہیں کیا، تم یوں کرتے، ٹھیک ہے، یہ چیز ہو گئی۔ تو اب آگے آ جاتے ہیں گورنمنٹ آف پنجاب۔ دیکھیں بات وہ ہوتی ہے جو آپ کے مخالفین کریں۔ ایک تو ہوتے ہیں نا کتے، جنزی والے، ٹھیک ہے، جنزیوں کی وہ نسل جو کتوں کی طرح بھونکتی ہے، اس کا تو کوئی علاج نہیں ہوتا پوری دنیا کے اندر، ٹھیک ہے۔ اور جو حقیقتاً جو آپ کے مد مقابل ہوتے ہیں اور مخالف ہوتے ہیں، لیکن وہ بھی تعریف کریں کہ نہیں یار یہ کام بڑا زبردست کیا، ٹھیک ہے۔ کلاشینکوف جو جس نے بنائی اس نے کمال کر دیا، لیکن کیا کلاشینکوف کے اگینسٹ کچھ اور بن رہا تھا؟ بہت کچھ بن رہا تھا، جرمنی میں بہت کچھ بن رہا تھا، ٹھیک ہے۔ اور وہ اس وقت میں دنیا کی یعنی کہ بڑی مانی جانے والی ہیں، نام لیں گے تو پھر وہ تھوڑی سی وہ آ جاتی ہے۔ تو وہ بھی 9mm کے حوالے سے جو ہے نا بڑی بڑی ایجادات ہیں ان کی، لیکن ایک چھا گئے۔ اب یہ بات آپ ذہن میں رکھیں کہ گورنمنٹ آف پنجاب جو اس وقت میں کر رہی ہے، جس طریقے سے ایک کے بعد دوسرا اور تیسرا اور چوتھا اور پانچواں منصوبہ چل رہا ہے، اور ہر منصوبے کو مانیٹر کیا جا رہا ہے بہت اچھے طریقے سے، اس کا ایک سسٹم بنایا گیا، اس کے اوپر پہلے ورک آؤٹ کیا گیا تھا کہ اس کام کو کرنا کیسے، اس کے ماہر جو نا تلاش کیے گئے تھے، انتہائی کوالیفائڈ اور ذمہ دار لوگ، جنزی کے نہیں ہیں وہ، ان کو ذمہ داریاں دی گئی ہیں اور ان سے رپورٹ لی جاتی ہے، اور ڈے بائی ڈے رپورٹ لی جاتی ہے۔ مریم نواز شریف ہر چیز کو خود مانیٹر کر رہی ہوتی ہیں، خود سے مراد یہ ہے کہ ان کے ہیڈز جو ہیں نا وہ ان کو ایوری ڈے رپورٹ بھیج رہے ہوتے ہیں، وہ رینڈملی جو ہے نا چیک کر رہی ہوتی ہیں، بات کر رہی ہوتی ہیں اور ڈائریکٹلی کنیکٹڈ ہوتی ہیں، اور کوئی پرابلم ہو تو وہ اس کے اپنے ٹائمز ہیں۔ تو یہ سارا معاملہ چل رہا ہے، تو پوری دنیا اس بات پہ متعارف ہو رہی ہے۔ آنے والے وقت کے اندر کیا پروگرام ہے، میں آپ کو یہ بتاؤں کہ پنجاب کا ایک واحد ایریا مری ہے جس پہ برف پڑتی ہے، باقی پنجاب میں کسی جگہ برف نہیں پڑتی۔ اب یہ دیکھیں گے آپ کے کچھ عرصے کے بعد جو ہے تقریباً 2-3 سال کے بعد مری کا بہت بڑا حصہ ہوگا، اور نیچے تک جہاں پر برف پڑنا شروع ہوگی، جس کے انڈر جو ہے نا اسلام آباد بھی آ جائے گا، ٹھیک ہے، آٹومیٹیکلی آ جائے گا۔ تو کیا پلان کیا گیا ہے، یہ بھی جنگلات کے حوالے سے ہی ہے، اور خاموشی کیوں ہے؟ اس لیے کہ انٹرنیشنل مافیا پھر ان چیزوں کے پیچھے آ جاتا ہے۔ اگر اسلام آباد میں برف پڑ رہی ہو، راول پنڈی میں برف پڑ رہی ہو، اگر آپ ایک بطور پاکستانی اسلام آباد کو بھی پنجاب کے اندر کنسیڈر کر کے دیکھیں، کیونکہ راول پنڈی جو ہے نا وہ جو سٹی ہے وہ اسلام آباد اس کے چاروں طرف ہے، ٹھیک ہے، اور اس حوالے سے جو ہے نا اسلام آباد آلریڈی بہت گرین ہے، مزید گرین ہوگا، اور پنجاب جو ہے نا جس طریقے سے گرین ہو رہا ہے، اور یہ سائڈ جو ہے نا اس کے اندر اگر سنو فال ہوگا کنٹینیوسلی ہوگا تو وزٹر بہت زیادہ بڑھے گا، کیونکہ یہ بڑے محفوظ ترین ایریاز ہیں، اور یہ پھر پوری دنیا کے لیے بڑی اٹریکشن کا سبب بنے گا۔ ویسے اسلام آباد جو ہے نا دنیا کے موسٹ فیورٹ سٹیز میں سے آتا ہے، لیکن پاکستان کے اوپر جو انڈیا نے اور دیگر جگہوں پہ اور کچھ جو ہے نا اپنی غلطیاں بھی ہیں، جو ایک دہشت گردی کا اور انسیکیور پلیسز کا جو ٹیگ لگایا ہوا ہے، وہ ٹیگ بھی اتر رہا ہے۔ تو اللہ خیر کرے گا، بڑے پروگرامز ہیں، پوری دنیا دیکھ رہی ہے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔